हालत हजरा का प्रोग्राम शहरबीन लेकर मैं मोहम्मद हुसैन जफर आपकी खिदमत में हाजिर। आज के खास मौज़ूआत हैं। 3 रोज के वक्फे के बाद जम्मू कश्मीर असेंबली की कार्रवाई बहाल। बीजेपी मेंबर के जुम्मे को दिए गए बयान पर आज ऐवान में हुई गर्मा गर्मी। आरजी मुलाजमीन के मामले पर हुकूमत ने ऐवान में किए आदाद-ओ-शुमार पेश। वज़ीर आला ने कैजुअल मुलाजमीन के हवाले से मीडिया से की बात, हड़ताल का कोई जवाज नहीं। SKICC श्रीनगर में मुनक्कद हुए वर्कशॉप में मरकजी वज़ीर मुमलिकत बराए कानून ने वज़ीर आला के हमरा की शमूलियत। डायरेक्टर हेल्थ सर्विस जम्मू ने मड़वा का किया दौरा, लोगों को दरपेश मसाइल का लिया जमीनी सतह पर जायजा। और भी कई मौज़ूआत हैं आज के शहरबीन में एक वक्फे के बाद। शहरबीन अब आकाशवाणी श्रीनगर से मीडियम वेव 268.81 मीटर, FM2 103.5 मेगाहर्ट्ज के अलावा आकाशवाणी कुप्पाड़ और भद्रवा के साथ साथ DTH और आकाशवाणी के मोबाइल ऐप पर एक साथ सुन रहे हैं। सामीन, 3 रोज के वक्फे के बाद आज असेंबली की कार्रवाई दोबारा बहाल हुई। अलबत्ता असेंबली में अपोजिशन जमातों के एहतजाज के बायस ऐवान में शोर शराबा और मुतअद्दिद बार इजलास की कार्रवाई मुलतवी करना पड़ी। ये एहतजाज बीजेपी MLA विक्रम रंधावा के उन रिमार्क्स पर हुआ जो मुबैना तौर पर कश्मीरी अवाम के खिलाफ समझे गए। कांग्रेस के अरकान असेंबली इरफान हफीज लोन और इफ्तिकार अहमद ने जुमे को दिए गए रंधावा के बयान पर एतराज उठाए और कहा कि ये रिमार्क्स तौहीन आमीज हैं। इस मौके पर नेशनल कॉन्फ्रेंस और PDP के अरकान ने भी एहतजाज में हिस्सा लिया और नारे लगाए। शोर शराबे के दौरान विक्रम रंधावा ने वजाहत देते हुए कहा कि अगर उन्होंने ऐसे रिमार्क्स दिए हैं तो वो उन्हें वापस लेते हैं। ताहम उन्होंने ये पेशकश मशरूत तौर पर की और कहा कि असेंबली के रिकॉर्ड की जांच के बाद ही वो अपना बयान वापस लेंगे। अपोजिशन ने रंधावा की मशरूत पेशकश को मुस्तरद करते हुए मुतालबा किया कि वो कश्मीरी अवाम से गैर मशरूत माफी मांगे। इधर आज असेंबली में सरकारी जमीन पर किए गए कब्जे और जमीन की वागजारी का मामला भी उठाया गया, जबकि नई टूरिस्ट डेवलपमेंट अथॉरिटीज के कयाम पर भी मेंबरान की तरफ से सवाल उठाए गए। MLA मुबारक कुल के सवाल के जवाब में हुकूमत ने आगाह किया कि यूटी में इंसान और जंगली जानवरों के तसादुम के वाकयात में नुमाया इजाफा हुआ है, जबकि हुकूमती और अपोजिशन जमातों की तरफ से दीगर कई मामलात पर भी हुकूमत से जवाब तलब किया गया। एक रिपोर्ट जावेद मेहराब से। जम्मू कश्मीर कानून साज असेंबली के बजट इजलास के 12वें रोज की कार्रवाई मंगल को सुबह 10 बजे स्पीकर अब्दुर्रहीम राथर की सदारत में शुरू हुई। इजलास के आगाज पर साबिका अरकान कानून साजिया पीरजादा गुलाम अहमद शाह और ब्रिजमोहन शर्मा के इंतकाल पर ताजियाती करारदाद मंजूर की गई और ऐवान ने 2 मिनट की खामोशी इख्तियार की। वक्फे सवालात के इख्तिताम पर ऐवान में उस वक्त शदीद हंगामा आराई हुई जब शेख खुर्शीद अहमद, इरफान हफीज लोन और इफ्तिकार अहमद ने बीजेपी रुकन विक्रम रंधावा पर कश्मीरियों को बदनाम करने का इल्जाम आयद किया। तलब कलामी के दौरान शेख खुर्शीद अहमद और विक्रम रंधावा के दरमियान हाथापाई की नौबत तक आ गई थी, ताहम मार्शल्स ने मुदाखलत कर सूरत हाल पर काबू पाया। नेशनल कॉन्फ्रेंस और बीजेपी अरकान के दरमियान भी सख्त जुमलों का तबादला हुआ। इसी बीच नायब वज़ीर आला सुरेंद्र कुमार चौधरी ने कहा कि जमीनों पर कब्जे का मामला किसी एक इदारे तक महदूद नहीं बल्कि इसमें स्टेट लैंड, औकाफ, जंगलात और कस्टोडियन की अराजी भी शामिल है। उन्होंने कहा कि कब्जा करने वालों का कोई मजहब नहीं होता और अगर किसी के अल्फाज से किसी की दिल आजारी हुई है तो उन्हें वापस लिया जाना चाहिए। विक्रम रंधावा ने वजाहत की कि उनके बयान को किसी जात या कौम के खिलाफ नहीं था। अगर उनके अल्फाज नामुनासिब पाए गए तो उन्हें कार्रवाई से हदफ किया जाए। इसी बीच स्पीकर अब्दुर्रहीम राथर ने रिकॉर्ड का जायजा लेने की यकीन दहानी कराई। बादाजा ऐवान की कार्रवाई मामूल पर आ गई। इस दौरान वक्फ सवालात में मीर सैफुल्लाह के सवाल पर वजीर सयाहत की जानिब से जावेद अहमद डार ने बताया कि कुपवाड़ा के लोलाब, बंगस, केरन, जुमगन, वगबल और देवीकोट में सयाहों की आमद बरी है, ताहम अलहिदा टूरिज्म डेवलपमेंट अथॉरिटी के कयाम की कोई तजवीज ज़ेर गौर नहीं है। इसी तरह विजय कुमार के सवाल पर वजीर बिजली जावेद अहमद राना ने कहा कि हीरानगर में RDS स्कीम के तहत 77% सारिफीन को स्मार्ट मीटर फराहम किए जा चुके हैं और सितंबर 2026 तक 100% हदफ हासिल करने का मंसूबा है। AT&C नुकसानात को 15% से कम करना तरजीही बुनियादों पर सरकार का काम है। इस दौरान मेंबर शगुन परिहार के सवाल पर वजीर
خزانہ سکینہ یتو نے بتایا کہ معاہداتی ملازمین کو 15 دن بااجرت، 30 دن بغیر اعزازیہ، طبی رخصت اور 180 دن زچگی رخصت دی جا رہی ہے، تاہم کسی توسیع کی تجویز زیر غور نہیں ہے۔ ریاض احمد خان کے سوال پر بتایا گیا کہ سیر ہمدان میونسپل کمیٹی کو غیر نوٹیفائی کرنے کی کوئی تجویز نہیں ہے۔ بانڈی پورہ میں سیلاب سے متاثرہ 40 کنال اراضی کے 40 کسانوں اور 21 مویشی پالوں کو مجموعی طور پر 1,26,250 روپے معاوضے کے طور پر دی جا چکی ہے۔ ممبر محمد یوسف تارگانی کے سوال پر نائب وزیر اعلیٰ سریندر کمار چودھری نے کہا کہ 2022 کے حکم پر پی ایم پیکیج ملازمین کی سروس اسٹرکچر کو منظم بنانے سے متعلق ہے، تاہم مائیگرنٹ جائیداد کے معاملات قانون کے مطابق نمٹائے جا رہے ہیں۔ ممبر راجیو جسروٹیا کے سوال پر وزیر جنگلات نے بتایا کہ تقریباً 19,497 ہیکٹر جنگلاتی اراضی غیر قانونی قبضے میں ہے اور تمام خریداری جی ایف آر کے تحت ٹینڈر کے ذریعے کی جاتی ہے۔ اس دوران وقفہ سوالات ختم ہوا اور وزیر زراعت نے تقریباً آدھے گھنٹے کی ہنگامہ آرائی کے بعد اپنے وزارتوں کے لیے مالی سال 2026-2027 کے مطالبات زیر ایوان میں پیش کیے۔ اس کے بعد ممبران کے بیچ تمام محکموں پر بحث شروع ہوئی، جو دوسری نشست میں بھی جاری رہی۔ آپ نے جاوید محراب کی رپورٹ سنی۔ ادھر اسمبلی کے دوران پیرزادہ فاروق احمد شاہ نے حکومت سے وضاحت طلب کی کہ جی ایس ٹی کے نفاذ کے بعد تاجروں، صارفین اور ریاستی معیشت کو کیا حقیقی فوائد حاصل ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ عوام کو ٹھوس نتائج سے آگاہ کرنا ضروری ہے۔ حکومت نے جواب میں بتایا کہ جی ایس ٹی سے متعدد بالواسطہ ٹیکسوں کو ایک نظام میں ضم کر کے کاروباری عمل کو آسان بنایا گیا ہے۔ ٹیکسوں کے بوجھ کو ختم کرنے سے کئی اشیاء کی قیمتیں مستحکم ہوئی ہیں اور صارفین کو ریلیف ملا ہے۔ آن لائن کمپلائنس سسٹم نے شفافیت بڑھا دی، دستی مداخلت کم کی اور احتساب کو بہتر بنایا۔ بہتر ٹیکس وصولی سے حکومت کو انفراسٹرکچر، صحت، تعلیم اور عوامی بہبود کے شعبوں میں زیادہ فنڈز مختص کرنے کا موقع ملا ہے۔ شیربین اب سری نگر سے سن رہے ہیں۔ سامعین، ایس کے آئی سی سی سری نگر میں آج ٹیلی لا سرگرمیوں کے حوالے سے ایک علاقائی ورکشاپ منعقد ہوا، جس میں مرکزی وزیر مملکت برائے قانون و انصاف ارجن میگھوال، وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ، جموں کشمیر ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اور دیگر اہم شخصیات نے حصہ لیا۔ ورکشاپ کے حوالے سے مفصل رپورٹ سعید یاسر سے۔ دیہی اور دور دراز علاقوں کے لوگوں کو مفت قانونی مشورے اپنی مقامی کامن سروس سینٹروں کے ذریعے سے ہی دینے کے سلسلے میں آج ایس کے آئی سی سی سری نگر میں ایک روزہ ٹیلی لا ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا۔ اس ورکشاپ کا افتتاح قانون و انصاف کے مرکزی وزیر مملکت ارون رام میگھوال اور وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے مشترکہ طور پر کیا۔ اس موقع پر چیف جسٹس جموں کشمیر اور لداخ ہائی کورٹ جسٹس ارون پہلے بھی موجود تھے۔ اس موقع پر مرکزی وزیر نے کہا کہ اس ورکشاپ کا مقصد ملک کے آئین کی رسائی ہر ایک ملک کے باشندے تک پہنچانا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ٹیلی لا اور دوسرے ریفارمز جو کہ مرکزی وزارت قانون نے عمل میں لائے ہیں، عوام میں کافی پذیرائی حاصل ہو رہی ہے۔ دور دراز علاقوں کے لوگوں کو اپنے اپنے کامن سینٹروں یعنی سی ایس سی سینٹروں سے ہی ماہر وکلاء کی مفت قانونی مشورے حاصل ہوں گے۔ اس اقدام سے عوام کو بروقت انصاف فراہم کرنے میں بھی مدد ملے گی۔ جموں کشمیر کی مجموعی ترقی کے بارے میں مرکزی وزیر نے کہا کہ مرکزی سرکار کی ہر ممکن کوشش ہے کہ جموں کشمیر ترقی کی نئی بلندیوں کو چھوئے اور جموں کشمیر اسی کی طرف آگے بڑھ رہا ہے۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے کہا کہ عدالتوں کو چاہیے کہ وہ اپنی کیسوں کی پینڈنسیز کو کم کرنے کے لیے اقدامات اٹھائے۔ انہوں نے کہا کہ اگر انصاف ملنے کے دوران زیادہ وقت لگے گا تو وہ انصاف نہ ملنے کے برابر ہوتا ہے۔ اس لیے انہوں نے عدالتوں کو مشورہ دیا کہ ان کو چاہیے کہ ان طور طریقوں پر عمل کیا جائے جن سے عوام کو بروقت انصاف فراہم ہو سکے۔ وزیر اعلیٰ نے تاہم امید ظاہر کی کہ قانون وزارت کی جانب سے شروع کی گئی اس ٹیلی لا سے دور دراز علاقوں کے لوگوں کو جلد انصاف ملنے میں مدد ملے گی۔ انہوں نے کہا کہ ملک کے آئین کے تحت سب کو انصاف ملنا ان کا حق ہے اور حکومت کے اس ٹیلی لا کی بدولت زمینی سطح پر انصاف
فراہم کرنے میں تیزی آئے گی اور عدالتوں میں لٹیگیشن دائر کرنے میں بھی کمی آ سکتی ہے۔ اس ورکشاپ میں مختلف ریاستوں جموں کشمیر یوٹی کے ماہر قانون شرکت کر رہے ہیں، جنہوں نے اس سرکاری اقدامات کو کیسے مزید مضبوط بنایا جا سکے اپنے تجویز پیش کیے۔ ورکشاپ کے دوران مرکزی وزارت قانون کی جانب سے شروع کی گئی دشا اسکیم کے بارے میں بھی جانکاری دی گئی۔ آپ نے سعید یاسر کی رپورٹ سنی۔ اس دوران وزیر مملکت برائے قانون انصاف ارجن رام میگھوال نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ شہری اب کامن سروس سینٹر کے ذریعے قانونی مشاورت اور لٹیگیشن معاونت حاصل کر سکتے ہیں، جہاں مقامی وکلاء کی ٹیم قانونی رہنمائی فراہم کرے گی۔ جموں کشمیر کی ریاستی حیثیت کے حوالے سے پوچھے گئے سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ اس حوالے سے جلد فیصلہ سامنے آ سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر داخلہ پہلے ہی لوک سبھا میں یقین دہانی کرا چکے ہیں کہ عوام کو ان کا حق دیا جائے گا اور اس سلسلے میں جلد کوئی فیصلہ سننے کو ملے گا۔ وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے کہا کہ حکومت نے جموں کشمیر کے 11 صحتی مقامات کو دوبارہ کھولنے کا فیصلہ لیا ہے، جس سے ان علاقوں کے لوگوں کو مالی نقصانات کے بعد سہارا ملے گا۔ انہوں نے کہا کہ انہوں نے وزیر داخلہ سے ان مقامات کو کھولنے کی درخواست کی تھی، کیونکہ یوسمرگ اور دد پتھری جیسے مقامات ماضی میں بھی مشکل حالات میں بند نہیں کیے گئے تھے۔ عمر عبداللہ نے امید ظاہر کی کہ اب ان علاقوں کا رخ سیاح ضرور کریں گے اور ان کی خوبصورتی سے لطف اندوز ہوں گے۔ عمر عبداللہ نے بی جے پی پر شدید تنقید کرتے ہوئے الزام لگایا کہ جماعت نے جموں کشمیر کے لیے مختص ترقیاتی فنڈز کا بڑا حصہ اتر پردیش منتقل کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جب وہ جموں کشمیر کی بات کرتے ہیں تو نمائندہ پارلیمانی نامزدگی کے ذریعے بھیجتے ہیں، لیکن فنڈز کہیں اور خرچ کرائے جاتے ہیں۔ یہ ان کے قول و فعل میں فرق ظاہر کرتا ہے۔ ادھر پی ڈی پی کے سینئر رہنما اور سابق وزیر غلام نبی لون ہاجورہ نے جموں کشمیر کے لیفٹننٹ گورنر منوج سنہا کے اس فیصلے پر اظہار تشکر کیا ہے جس کے تحت اہم سیاحتی مقامات بالخصوص یوسمرگ اور دد پتھری کو دوبارہ کھول دیا گیا ہے۔ یہ سیاحتی مقامات پہلگام واقعے کے بعد تقریباً 1 سال تک بند رہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ سیاحتی مقامات کی بحالی سے متاثرہ خاندانوں کو بڑی راحت ملی ہے اور اس سے انتظامیہ کی جانب سے ایک مثبت اور اطمینان بخش قدم کے طور پر دیکھنے کی ضرورت ہے۔ اس موقع پر انہوں نے تمام سیاسی قائدین، سماجی کارکنوں اور سول سوسائٹی کے افراد کا بھی شکریہ ادا کیا، جنہوں نے مسلسل ان صحتی مقامات کی بحالی کے لیے آواز بلند کی۔ غلام نبی لون ہاجورہ نے لیفٹننٹ گورنر سے مطالبہ کیا کہ دیگر اہم سیاحتی مقامات بالخصوص توس میدان کو بھی دوبارہ کھولا جائے تاکہ سیاحت کو فروغ ملے اور مقامی لوگوں کو روزگار۔ ادھر سابق وزیر ایڈوکیٹ سید عبدالرشید نے دندی پورہ پارک کو سیاحوں کے لیے کھولنے کے فیصلے کا خیر مقدم کرتے ہوئے سمدن ٹاپ اور مرگن ٹاپ کو بھی سیاحوں اور عام لوگوں کے لیے کھولنے کا مطالبہ کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس سے مقامی لوگوں کے لیے روزگار کے مواقع پیدا ہوں گے۔ اس دوران نیشنل کانفرنس کے ترجمان عمران نبی ڈار نے جموں کشمیر میں 14 صحتی مقامات کو کھولنے کے فیصلے کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا کہ اس سے صحتی سرگرمیوں کو فروغ ملے گا۔ انہوں نے کہا کہ صحتی مقامات کے بحال ہونے سے ان علاقوں میں رہنے والے لوگوں کو بھی راحت ملی ہے اور دیگر صحتی مقامات کو بھی فوری طور کھولنے کی ضرورت ہے۔ شہربین جاری ہیں، آپ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ شہربین میں آپ کا پھر ایک بار خیر مقدم۔ سامعین، مختلف محکموں میں عارضی زمرے کے ملازمین کی طرف سے گزشتہ روز احتجاج کرنے اور ان کے حق میں فوری فیصلہ لینے کے مطالبے کے بعد آج اسمبلی میں بھی یہ معاملہ زیر بحث آیا۔ حکومت کی طرف سے تفصیلی اعداد و شمار پیش کرتے ہوئے بتایا گیا 1,05,101 عارضی ملازمین مختلف محکموں میں رجسٹر ہیں اور یہ رجسٹریشن آن لائن آدھار بایومیٹرک شناخت اور سکل پرفارمنگ کے ذریعے کی گئی ہے۔ اسمبلی میں محکمہ جاتی طور عارضی ملازمین کی تفصیلات دیتے ہوئے یہ بات دہرائی گئی کہ حکومت کی طرف سے ایک کمیٹی تشکیل دی گئی ہے جو عارضی ملازمین کی مستقلی کا جائزہ لے رہی ہے۔ ایوان کو مزید بتایا گیا کہ چیف سیکرٹری کی سربراہی میں قائم کی گئی یہ کمیٹی انسانی، قانونی اور مالی پہلوؤں کو نظر میں رکھتے ہوئے جامع سفارشات مرتب کرے گی۔ ادھر سابق وزیر اور کانگریس کے سینئر لیڈر عبد المجید وانی نے جموں کشمیر حکومت پر زور دیا ہے کہ معاملے کو ترجیحی بنیاد پر دیکھا جائے، کیونکہ اب بیشتر عارضی ملازمین 60 سال کی عمر کو پہنچ رہے ہیں اور یہ عارضی ملازمین شدید ذہنی اور مالی دباؤ کا سامنا کر رہے ہیں۔ ہر مدعے کو اور ہر حالات پہ آپ کی بڑی ذاتی نظر ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جینوئن ڈیمانڈ ہے لوگوں کی، جو لوگ کام کر رہے ہیں۔ معمولی سے پیسے کے اوپر یہ لوگ بیچارے ڈیلی ویجر کا کام کرتے ہیں، کوئی نیڈ بیسس ہے، کوئی ڈیلی ویجر ہے، کوئی کیجول لیبرر ہے۔
वो हर डिपार्टमेंट के अंदर काम करते हैं। जब हम भी सरकारों में थे तभी ये काम करते थे, लेकिन इस वक्त सरकार को कहूँगा कि जब से सरकार बनी है चीफ मिनिस्टर साहब ने एक कमेटी तश्कील दी थी और उसमें ये लगता था कि इनका मसले मसाइल हल होंगे। हमें मालूम है सुबह जी मजबूरी चीफ मिनिस्टर साहब की क्या है, लेकिन इसमें कोई बड़ा मसला है नहीं इनको रेगुलराइज करना, क्योंकि हमारे अगर आप देखेंगे कि इसमें परेशानी ये है कि गवर्नर सतपाल मलिक साहब से लेकर आज तक अगर ये सिलसिला चलता रहता तो आज तक इतना मसला पहुंचता ही नहीं, क्योंकि हर लोग जो लोग भी हैं वो एडजस्ट हो जाते हैं। आज अगर देखेंगे डेफिशिएंसी कितनी है मुलाजिम, शॉर्टफॉल कितना है मुलाजिमों का हर डिपार्टमेंट के अंदर। अगर आप नई रिक्रूटमेंट नहीं करते हो तो रिक्रूटमेंट करते भी हो आप पहले उन लोगों को एडजस्ट करो जो ऑलरेडी आपके पास पड़े लोग हैं, वो लोग हैं जो सड़कों पे आ चुके हैं, सड़कों पे चला रहे हैं, तो ठीक है उनका जेन्युइन डिमांड है। कुछ लोग तो पागल हो गए हैं, कुछ लोग अवरेज हो गए हैं, उन लोगों के बच्चों का मुस्तकबिल जो है वो अंधेरे में है, क्योंकि उनके बड़े बड़े जवान बच्चे हो गए हैं। पिछले 30 साल से या 27 साल से ये लोग अभी तक नीड बेसिस, कैजुअल लेबर और डेली वेजेस हैं। हक बनता है उनका भी। देखिए ये जामिया प्रोग्राम था, आशा वर्कर से अलग आना, नीड बेसिस पे लोगों ने काम करना। मिलिटेंसी के तूफान में यही लोग थे जो जगह जगह कहीं नीड बेसिस वर्कर, कहीं कैजुअल लेबर, कहीं डेली वेजर, कहीं आशा वर्कर, यही लोग जाते थे फिरते थे जगहों पर, देहातों में काम करते थे, शहरों में काम करते थे। अच्छा, और बेचारे मुसीबतों से भरे हुए हर जगह इनको तकलीफों का सामना करना पड़े। मेरी वजीर आला से दरखास्त होगी कि ये संगीन मसला है, इस मसले में उनको खुद सोचकर कोई अच्छा फैसला लें और इनके हक पे फैसला लें, ताकि ये लोग बहुत ज्यादा परेशान हैं, बच्चे परेशान हैं, इनकी फैमिली परेशान हैं, कुछ अवरेज हो गए हैं, कुछ लोगों ने खुदकुशियां की हैं, कुछ लोग मारे गए हैं। तो इनमें भी बहुत सारे लोगों ने, बेचारों ने ज्यादतियां सही हैं। तो मेरा यही हुकूमत से, सरकार से यही रिक्वेस्ट होगी, गुजारिश होगी, निवेदन होगा कि चीफ मिनिस्टर साहब इसमें कुछ पहल करें खुद ब खुद। कमेटियों पर डालेंगे तो रास्ता नहीं मिलेगा, एक्सपर्ट्स को देंगे तो वो रास्ते नहीं देंगे। अगर आप वो खुद फैसला करेंगे, उनके पास कैबिनेट और काबीना के अंदर एक फैसला ले लें और इनको एक ऐसा, इनको बेचारों के कम से कम जख्मों में मरहम करने की जरूरत है। आरजी मुलाजमीन की मुस्तकिली के मामले को तरजीह बुनियाद पर देखने की जरूरत, साबिक वजीर अब्दुल मजीद वानी का मुतालबा। इस दौरान वजीर आला ने भी कैजुअल मुलाजमीन के हवाले से ज़राए अबलाग से बात की। उन्होंने बताया कि वो पहले ही बता चुके हैं कि इस साल कमेटी की सिफारिशात के मुताबिक आरजी मुलाजमीन के बारे में फैसला लिया जाएगा और इस ताल्लुक से हड़ताल या एहतजाज का कोई जवाब नहीं है। असेंबली के फ्लोर पे कहा हुआ है कि एक प्रोसेस के तहत, एक टाइम टेबल के तहत इनको रेगुलराइज किया जाएगा। अब अगर इनको कोई उत्साह रहा है, कोई अपने सियासी फायदे के लिए इस्तेमाल कर रहा है, तो उनको ये गलती नहीं करनी चाहिए। मैं वो शख्स हूँ, आप प्यार से मुझसे कुछ भी मांगो, मैं करने के लिए तैयार हूँ। मुझे डराने की कोशिश करोगे, धमकाने की कोशिश करोगे तो कुछ नहीं होगा। अगर इन लोगों ने कुछ कहना है, आके मुझसे बात करें। ये जो सड़कों पे एहतजाज करने का सिलसिला किसी के दबाव में आके कर रहे हैं, ये अच्छी बात नहीं है, उनके लिए भी अच्छी बात नहीं है और उनके मुस्तकबिल के लिए भी अच्छी बात। जब हमने असेंबली में कहा हुआ है कि इस साल एक पॉलिसी के तहत जो है इनके रेगुलराइजेशन का टाइम टेबल जो है वो जारी किया जाएगा, तो उसके बाद सड़कों पे आने की बात कहाँ पे आती है। आरजी मुलाजमीन के एहतजाज या हड़ताल का कोई जवाब नहीं, बात कर रहे थे वजीर आला उमर अब्दुल्ला। इधर एजा के सदर और सीनियर ट्रेड यूनियन लीडर फयाज अहमद शबनम ने भी हुकूमत से मुतालबा किया है कि आरजी मुलाजमीन की उजरतों को कम अज कम उजरत एक्ट के तहत बढ़ाया जाए और जल्द अज जल्द जामिया पॉलिसी बनाकर उन्हें मुस्तकिल किया जाए। शेरबीन अब श्रीनगर से सुन रहे हैं। मुश्ताक देव ने किश्तवाड़ से खबर दी है कि डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेज जम्मू अब्दुल हमीद डोगर ने आज हेलीकॉप्टर के जरिए मड़वा का दौरा किया, जहां उन्होंने लोगों को तिबी हवाले से दरपेश मुश्किलात का जायजा लिया। इस मौके पर सेंटर और सब सेंटरों में डॉक्टरों, नीम तिबी अमले और अद्वियात की कमी के हवाले से भी मौसूफ ने जानकारी हासिल की। डायरेक्टर मौसूफ ने मकामी लोगों को यकीन दिलाया है कि वो उनके इख्तियारात वाले मसाइल का जल्द ही इजाला करेंगे और दीगर मुतालबात के बारे में वो मुतल्लिका हुकाम से बात करेंगे। ये मेरी दिली तमन्ना थी कि मैं एक बार मड़वा चला जाऊं और मड़वा के लोगों की जो भी वहां पे इश्यूज हैं, प्रॉब्लम्स हैं,
कुछ हद तक उनको मैं रेक्टिफाई कर सकूं, उनका कोई अजाला कर सकूं। तो उसी की वजह से मैं आज यहाँ आया हूँ, यहाँ देखने की क्या क्या यहाँ की इनकी प्रॉब्लम्स है यहाँ इस हेल्थ रिलेटेड इस एरिया में। तो जितनी भी लोगों ने यहाँ प्रॉब्लम्स मुझे बोली है, उन प्रॉब्लम्स में ये है कि उनका हल नहीं हो सकता। हल उनका बिल्कुल है, मगर इसके लिए मैं इनको थोड़ा यहाँ के लोगों को बोलूंगा कि जो जो इमीडिएटली हम स्टेप ले सकते हैं वो तो मैं कर लूंगा इधर से जाते ही। कुछ ऐसे इश्यूज है जिसमें थोड़ा टाइम लगता है, जो कहीं प्लानिंग के रिलेटेड या बिल्डिंग के कंस्ट्रक्शन में कोई इश्यूज है या इसमें ऐसे कोई फ्लॉज हैं तो उनमें टाइम लगेगा, क्योंकि ये कंस्ट्रक्शन वर्क है। जो बाकी स्टाफ के रिलेटेड है या कहीं पे स्टाफ की कमी है तो उसको इंटरनल रोटेशनल या रोटेशनल बेसिस पे एडजस्टमेंट करके तो वो मैं आपका इशू सेटल कर दूंगा। इसके अलावा एम्बुलेंस का ड्राइवर, उसका भी मैं देखूंगा क्या हो सकता है, जल्दी से जल्दी जो हो सके। तो मेडिसिन का अगर कोई इशू है तो वो मैं डीएमओ से डिटेल में वो रिपोर्ट लेके जो जो जिस चीज की कमी है यहाँ पे तो इंशाल्लाह मैं वो चीजें सब आपको प्रोवाइड करूंगा। जो बाकी कोई इशू रहता है जिसमें मैंने पहले भी बोला आपको कि थोड़ा टाइम लगेगा, उसमें आपने थोड़ी पेशेंस रखनी है। मेरे तक जो है इंशाल्लाह मैं सब कुछ करूंगा। सर हम चाहते हैं कि सहसी को अपग्रेड किया जाए और सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल का दर्जा दिया जाए यहाँ पे अपने हाथों से। बिल्कुल, मैंने वो नोट किया है और मैं इसको प्रोसेस करूंगा। सर यहाँ से अक्सर पेशेंट्स रेफर किए जाते हैं, रेफरल पेशेंट्स के हवाले से सर आगे लोगों को क्या यकीन दिखानी मिलेगी? जनाब कोशिश करेंगे कि अच्छा से अच्छा स्टाफ जो यहाँ पे अवेलेबल हो सके ताकि डॉक्टर्स, और मेरी पूरी ये कोशिश रहेगी कि एक लेडी असिस्टेंट सर्जन यहाँ पे पोस्ट हो ताकि जो भी प्रेग्नेंट लेडीज का इशू है, क्योंकि इलाका मैक्सिमम यहाँ पे आपको पता है कि जो यहाँ पे कम्युनिटी है तो वो कहीं ना कहीं रिलेक्टेंट है मेल डॉक्टर के पास जाने के लिए। तो हमारी कोशिश रहेगी कि एक लेडी असिस्टेंट सर्जन यहाँ पे दिया जाए। ये थे डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेज जम्मू अब्दुल हमीद डोगर जो मड़वा से बात कर रहे थे। सामीन, साबिक इंस्पेक्टर जनरल पुलिस मोहम्मद अशरफ बेदार के इंतकाल पर वजीर आला उमर अब्दुल्ला और नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने ताज़ियत का इजहार किया है और मरहूम की खिदमत को याद किया है। उन्होंने एमएलए पटन जावेद रियाज बेदार के साथ ताज़ियत और यकजहती का इजहार किया है, जबकि नासिर असलमानी, चौधरी मोहम्मद रमजान, सईद तौकीर अहमद, सबिया कादरी, अली मोहम्मद सागर, शमी ओबराय, तनवीर सादिक और शौकत अहमद ने भी मरहूम के अहले खाना से ताज़ियत की है। इधर सिविल सोसाइटी फोरम के चेयरमैन और पेंशनर्स यूनाइटेड फ्रंट के सदर अब्दुल कोयवानी ने अपने एक ताज़ियती बयान में मरहूम को एक दयानतदार, बाउसूल और नज़्म-ओ-ज़ब्त रखने वाला अफसर करार देते हुए उनकी खिदमत को याद किया है। कल्चरल अकादमी और फारूक मेमोरियल फाउंडेशन बड़गाम के बाहमी इश्तराक से कॉन्फ्रेंस रूम टैगोर हॉल श्रीनगर में वादी के मुमताज मुफक्किर, शायर और मुतरजुम फारूक बड़गामी की 21वीं बरसी के मौके पर एक अदबी तकरीब मुनक्किद हुई। तकरीब में वादी के नाम और उदबा, शोरा, दानिशमंदों और अदब नवाज शख्सियात ने शमूलियत की। इसके साथ ही शहरबीन के आज के मौज़ूआत मुकम्मल हुआ चाहते अपने मेजबान और शहरबीन के एडिटर मोहम्मद हुसैन जफर, शहरबीन की निगाह समीना शाह को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।